बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 18 अक्टूबर है, दिन है हफ्ते का, और आज की हमारी ये पहली वीडियो है। प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम दोस्तों से ये दरख्वास्त है कि आप इरफान हाशमी टॉक्स को अभी जाएं और जाकर सब्सक्राइब करें। एक शॉर्ट फॉर्मेट चैनल जी हमने लॉन्च किया। इसका मकसद ये था कि ऐसे मौज़ूआत जिन्हें हम अपने इस रेगुलर वीलॉग में जगह नहीं दे सकते, उसके लिए एक अलग से प्लेटफॉर्म हो, जाकर ज्वाइन करें। और इसके साथ साथ जो हमारा लंदन टाइम्स एक अलग से अंग्रेजी प्लेटफॉर्म है, इसे भी आप जाकर जो है सब्सक्राइब कर सकते हैं। व्यूअर्स, खबर यह है कि इमरान खान को कहीं और मुंतकिल करने से मुतल्लिक पिछले कुछ महीनों से ये खबरें लॉन्च करवाई जाती हैं। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के जितने भी सहाफ़ी करीब समझे जाते हैं, आपको ये तमाम खबरें वहाँ से मिलेंगी। और हमें ये बताया गया, बल्कि वीडियोस भी दिखाई गई, कि इस्लामाबाद के आसपास कहीं एक नई जेल तैयार की जा रही है। और इन वीडियोस में वफाकी वज़ीर दाखिला जो थे वो जायज़ा ले रहे थे मुख्तलिफ सेल्स का, और बताया जाता है कि जो कैपेसिटीज़ इशूज़ हैं इनको कैटर करने के लिए एक नई जेल जो है बनाई जा रही है। आज ये भी खबर रिपोर्ट हुई है कि इन जेलों के अंदर कैपेसिटी इश्यूज थे और जो कैदी हैं वो मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार हो रहे हैं और हुकूमत की तरजीहात कुछ और हैं। अब खबर ये आ रही है जहां से इनकी एक बरीक वारदात पकड़ी गई कि इमरान खान को कहीं और मुंतकिल किया जा रहा है। जिन जेलों पर इस वक्त काम हो रहा है जी, एक तो जी हैदराबाद की जेल है, इसके साथ साथ मच जेल बलोचिस्तान, या फिर कहीं दूर दराज इलाके में कोई एक जेल बनाकर इमरान खान को वहां मुंतकिल कर दिया जाएगा। दोस्तों, जब हुकूमत में बैठे हुए कुछ लोगों से मेरी बात हुई और मैंने ये जानने की कोशिश की कि क्या वाकई ऐसा है, तो उन्होंने कोई हमें तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया। लेकिन एक सोर्स ने कंफर्म किया कि ये ऑप्शन टेबल पर मौजूद है और इमरान खान को किसी ऐसी जेल में भेज दिया जाएगा जहां पर पार्टी के लोगों का एक्सेस ना हो। और हफ्ते में 2 दफ़ा जो अवाम की एक बड़ी तादाद अडयाला के बाहर जाती है और एक तरह से प्रेशर हुकूमत के ऊपर आ जाता है, इसको कम करने के लिए ये इकदाम किया जाएगा। तो मैंने उनसे कहा जी कि आप कहीं और भेजेंगे, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो वहाँ की मकामी क़यादत है वो जाकर वहाँ पे बैठ जाएगी, तो इससे तो एक इंटरनेशनल इशू बन जाएगा। उन्होंने कहा जी कि हमें इंटरनेशनल इशू का कोई मसला नहीं है। हमारा इस वक्त प्रॉब्लम ये है कि अली मीन गंडापुर के जाने के बाद सोहेल अफरीदी साहब KP से मज़ाहमत की बात कर रहे हैं, और पिछले 3 दिनों के अंदर जो हमें वाइब्स मिली हैं वो यही बताती हैं कि सोहेल अफरीदी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ बैठकर या हुकूमत की किसी चाल में नहीं आएगा, और वो वही करेगा जिसके मकसद के लिए इमरान खान ने सोहेल अफरीदी का इंतखाब किया, और वो मज़ाहमत की सियासत है। व्यूअर्स, 2 काम इन्होंने अचीव करने हैं। जो आज की गुफ्तगू थी उससे मुझे ये अंदाज़ा ये हुआ कि जब आप किसी शख्सियत को, इमरान खान को, किसी दूसरी जेल में दूर दराज की मुंतकिल करेंगे तो वहाँ पर लोग नहीं जाएंगे, और आवाम की जो बड़ी तादाद पिंडी से और फिर लाहौर से, पंजाब से और आसपास के जितने भी डिवीजन्स हैं वो इकट्ठी हो जाते हैं, और ख़ासतौर पे आलिया हमज़ा जो लोगों को इकट्ठा वहाँ पर करती हैं, ये शायद इतना आसान नहीं होगा। आप इमेजिन करें कि अगर मच जेल बलोचिस्तान में इमरान खान को मुंतकिल कर दिया जाता है तो क्या पंजाब से क़यादत बलोचिस्तान जाएगी? कभी भी नहीं जाएगी। क्या सिंध से काफ़िले चलेंगे? क्या KP से लोग जाकर हर हफ्ते 2 दफ़ा इमरान खान से मुलाकात के लिए जेल के बाहर खड़े होंगे? कभी भी नहीं खड़े होंगे। 2 बातें जी, एक तो सिक्योरिटी के मामला आते हैं, इन्हें शायद बलूचिस्तान में एक्सेस ना दिया जाए, और दूसरी तरफ इमरान खान से मुसलसल जो मुलाकातें हैं उसको रोकने के लिए ये बतौर स्ट्रेटजी काम करेगा। एक तो बात आपने याद रखनी है कि यहाँ से इमरान खान को जो तोशाखाना 2 केस में ये सज़ा सुनाएंगे, और जहाँ तक अपील का मामला है उसे लिंगर ऑन किया जाएगा, तारीख नहीं दी जाएगी, फिक्स नहीं करेंगे, और आप अदालतों के चक्कर लगाएंगे, और बिटवीन इस्लामाबाद एंड मच जेल आपको ट्रेवल करना शायद आपके लिए इतना आसान नहीं होगा। तो इस स्ट्रेटजी के तहत ये खबर जो है वो रिपोर्ट हो रही है सोर्सेज से। और मैं आपको व्यूअर्स ये भी बता दूं कि जब तक हुकूमत चाहे ये केस नहीं लगने देंगे, ये भी बताया जाता है, और बाकी सब केसेस की समाअत रुक जाएगी और जेल मुंतकली के खिलाफ दरख्वास्त भी जल्द समाअत के लिए नहीं होगी। कोई उठकर जाएगा ना कि देखें ये तो इमरान खान के बुनियादी हकूक़ को मुअत्तल करने के मुतरादिफ है, और इन्हें पंजाब की जेल में या इस्लामाबाद की किसी जेल में मुंतकिल किया जाए तो अदालतें इन केसेस की समाअत नहीं करेंगी, इनको फिक्स नहीं किया जाएगा, क्योंकि मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और इस हुकूमत का इन अदालतों पर कब्जा हो चुका है। वो इस्टेब्लिशमेंट क्या चाहती है, ये सबसे अहम सवाल है। और जो इस वक्त इक़्तिदार की राहदारियों से खबरें आ रही हैं वो ये बताती हैं कि अमेरिका से मामलात आपके बिल्कुल ठीक चल रहे हैं,
اور بہت جلدی مائنز اینڈ منرلز کے معاملے پر ایک ڈیل بھی ہو سکتی ہے. امریکن کمپنیز کو انویسٹمنٹ کے لیے بلایا جا رہا ہے. پاکستان اس وقت امریکہ کے ساتھ ایک پیج پر ہے اور دوسری طرف افغانستان کے معاملات خراب چل رہے ہیں. تو ان حالات کے اندر اگر اڈیالہ کے باہر ہر ہفتے مجمع لگے گا، لوگ نکلیں گے اور مزاحمت کے لیے سہیل آفریدی کوئی قافلہ لے کر اڈیالہ پہنچ گئے تو پھر شاید لوگوں کو کنٹرول کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا. تو انہوں نے کہا کہ عمران خان کو یہاں سے موو کروایا جائے اور کسی ایسی جیل میں بھیج دیا جائے جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کا پہنچنا، یعنی پشاور سے علی من گنڈا پور کے جانے کے بعد سہیل آفریدی صاحب مچھ جیل بلوچستان اگر وہ جانا بھی چاہیں تو یہ اتنا آسان نہیں ہوگا. اگر ہم یہ کہیں کہ وہ ٹریول کرتے ہیں KPK سے اور بلوچستان چلے جاتے ہیں، سیکیورٹی کے معاملات ہیں، دیگر معاملات ہیں جنہیں آپ بارہا سوچیں گے اس ملاقات کے حوالے سے. اور علی من گنڈا پور کے جانے کے بعد ایک مزاحمتی سیاست کو روکنے کے لیے ایک نیا حربہ جو ہے وہ آزمایا جا رہا ہے. ویورز، اب یہ مچھ جیل ہے کہاں پہ؟ میں آپ کو اس کا محل وقوع اور جو سراؤنڈنگ ہے میں بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کو یہ سمجھنے میں، اور یہ جو باریک واردات ڈالی جا رہی ہے اس کا مقصد کیا ہے، اس کے محل وقوع سے آپ کو مزید اندازہ ہو جائے گا. بلوچستان کی سب سے بدنام اور سخت سیکیورٹی والی جیل ہے مچھ جیل جسے کہتے ہیں، اور یہ کوئٹہ شہر سے تقریباً 60 کلومیٹر دور واقع ہے. بولان کی تحصیل مچھ میں یہ جیل 1928 میں انگریزوں نے قائم کی تھی. انگریز دور میں اسے قائم کیا گیا اور مقصد کیا تھا کہ وہ لوگ جو آزادی کی تحریک چلا رہے ہیں، جو انگریزوں کے خلاف آواز بلند کرتے ہیں، جسے وہ بغاوت کا نام دیتے تھے، جب بھی حقوق کی بات کرتے ہیں تو اسے بغاوت بنا دیا جاتا ہے جیسا آج کے پاکستان میں ہو رہا ہے. تو اس وقت بھی اس جیل کے اندر ایسے ہی لوگوں کو رکھا گیا جو جھکنے کے لیے تیار نہیں تھے. آج کی تاریخ میں 2025 میں خان صاحب بھی جھکنے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو مچھ جیل لے جا کر یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ نظام جو ہے وہ مکمل کنٹرول میں ہے اور اس نظام کے آگے جو بھی آئے گا ہم اسے ادھیڑ کر رکھ دیں گے. ویورز، جیل کے گیٹ نمبر 4 کے ساتھ قائم وارڈ نمبر 9، اسے مرچی وارڈ کہا جاتا ہے، اور یہاں پر رانا ثناء اللہ صاحب بارہا دھمکی دے چکے ہیں کہ ہم عمران خان کو اسی وارڈ میں رکھیں گے. تو یہ ٹیبل پر چیز موجود ہے، آپشنز موجود ہیں. ماضی میں کیا ہوتا رہا ایک تو نواب اکبر خان بگٹی، نواب خیر بخش مری، سردار عطا اللہ مینگل اور صادق عمرانی اور معروف صحافی صدیق بلوچ اس جیل کے اندر قیدی رہ چکے ہیں. اسی وارڈ میں ان کو رکھا گیا. یہ صوبے کے گرم ترین مقامات میں سے ایک ہے جہاں پہ یہ مچھ جیل واقع ہے. آپ نے بھارت کی انڈمان جیل کا نام سنا ہوگا جسے کالا پانی بھی کہتے ہیں. 1906 میں اس جیل کو کیوں بنایا گیا؟ مقصد یہ تھا کہ جو لوگ آزادی کی تحریک چلا رہے تھے، انگریز سرکار کے خلاف آواز بلند کی، انہیں غدار اور باغی ڈکلیئر کر کے کالا پانی بھیج دیا جاتا، اور یہ اپنے وقت کی سب سے سخت سزا جو ہے وہ سمجھی جاتی تھی کہ اگر آپ نے کسی سے بدلہ لینا ہے اور اس کو ختم کرنا ہے تو آپ اسے کالا پانی کی سزا دیتے. اور مچھ جیل بھی سر اسی دور کی بنائی گئی یہ جیل تھی. اور یہ بھی امپورٹنٹ چیز ہے کہ اس جیل کے اندر ایک وارڈ ہے جسے مرچی وارڈ کہتے ہیں. انگریز کیا کرتے کہ کسی کو سزا دینے کے لیے اس کو جھکانے کے لیے، اور جو جھکنے سے انکار کر دیتا، ٹوٹنے سے اور انگریز سرکار کی ہاں میں ہاں ملانے سے انکار کرتا اور ڈٹ کے کھڑا ہو جاتا، جیسا آج عمران خان صاحب کھڑے ہیں، تو وہ کیا کرتے کہ ان کے کھانے میں مرچیں ملا دی جاتی. تو یہاں پر ایک مرچی وارڈ بھی ہے، اسی لیے اس کو مرچی وارڈ کہتے ہیں. اور دوستو، اگر ماضی قریب میں ہم دیکھیں نا تو سولد مرزا کا آپ نے نام سنا ہوگا. انہیں بھی 2015 میں اسی جیل کے اندر سزا دی گئی. تو اس جیل کی کوئی شہرت اچھی نہیں ہے. یہ بہت ہی سخت جیل ہے جہاں پر عمران خان کو رکھنے کی تیاری کی جا رہی ہے. میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ KP کابینہ میں بڑی تبدیلی، اور پچھلے کچھ دنوں سے آپ خبریں سن رہے ہوں گے کہ مختلف لسٹیں اس وقت سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہیں، جس کی تردید جو ہے وہ سہیل آفریدی صاحب کی طرف سے ہوگی کہ ہم نے ابھی تک کسی کو فائنل نہیں کیا. دو نام ہیں ایک تو بریسٹر سیف جو اپنے نام کے اوپر مہر عمران خان سے لگوانا چاہتے ہیں، وہ جیل جا کر بار بار ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور دوسری طرف مزمل اسلم صاحب جن کی ملاقات نہیں ہوئی، اور انہوں نے اس سے پہلے بھی کوشش کی تھی، ان کو ملنے کی اجازت نہیں دی گئی، اور انہوں نے بڑا زبردست کام کیا، لیکن بتایا جاتا ہے کہ ان دونوں ناموں کو کابینہ سے ایکسکلوڈ کر دیا گیا ہے. اور یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ شاید تیمور جھگڑا صاحب جو ہیں وہ وزارت خزانہ کو لیڈ کریں گے. اب خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ کل کا دن سہیل آفریدی صاحب نے اسلام آباد میں گزارا KP ہاؤس میں، اور وہ مختلف MPs کے انٹرویوز کر رہے تھے. اپنی انہوں نے جو جامع حکمت عملی ہے وہ طے کر لی ہے، اور جو میرے پاس دوستوں خبر ہے اس کے مطابق ابتدائی طور پر جو سہیل آفریدی صاحب ہیں کسی بڑی کابینہ سے کام نہیں لیں گے، اور بہت سارے عہدے جو ہے وہ اپنے پاس رکھیں گے، اور انتظار کریں گے عمران خان سے ملاقات کا، اور جس سے ان کی ملاقات ہوگی
اور اس کے بعد اس کو فائنل کر لیا جائے گا. اگر ملاقات نہیں ہوتی تو صرف کچھ لوگوں سے یہ کابینہ جو چلائیں گے اور انتظار کریں گے جب تک ان کی ملاقات عمران خان سے نہیں کروائی جاتی. کل اسلام آباد میں ایک انتہائی اہم میٹنگ ہوئی جس میں افغانستان سے متعلق ایک پالیسی جائزہ تھا اور اس میں سہیل افریدی صاحب نہیں گئے, مزمل اسلم کا نام انہوں نے بھیجا. اب اس کے اوپر حکومت کا رد عمل کیا ہے ذرا ملاحظہ کیجئے. عطا تارڑ صاحب جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آج کی اہم ترین میٹنگ میں وزیر اعلیٰ کے پی کے موجود نہیں تھے. جب صوبے کی سیکیورٹی اور امن و امان کی بات ہوتی ہے تو اس میں ضروری ہے کہ وزیر اعلیٰ خود موجود ہوں. آپ اسلام آباد میں ہوں اور میٹنگ میں نہ جائیں تو اس سے صرف سوشل میڈیا پر واہ واہ ہوگی, لیکن جب صوبے کی باری آئے گی تو یہ پیچھے رہ جائے گا. سر صوبہ کیسے پیچھے رہ سکتا ہے؟ وہ پنجاب جو آئی ایم ایف کو دھوکہ دیتا رہا, وہ پنجاب جو اپنے اہداف کو پورا نہیں کر سکا, اور بلوچستان یا سندھ وہ اپنے اہداف کو پورا نہیں کر سکا. اگر کسی نے دھوکہ دیا تو وہ ان صوبوں نے دھوکہ دیا. ان کے اہداف اور جو پیسہ ہے, جو ٹیکس جو کلیکشن تھی وہ آپ کو باقی صوبوں سے زیادہ نظر آئے گی. اور یہ کسی پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے خبر نہیں آئی بلکہ یہ آئی ایم ایف کی اپنی رپورٹ ہے جس میں انہوں نے جو کے پی کا کردار تھا ٹیکس کلیکشن کے حوالے سے اور جو اہداف تھے ان کو پورا کرنے پر جو ان کی تعریف کی ہے, یہ آپ کو آئی ایم ایف کی اپنی رپورٹس کے اندر ملے گا. ویورز, خبر جو آ رہی ہے اور مزمل اسلم اور پھر بیرسٹر سیف کے حوالے سے جو سلمان اکرم راجہ نے کہا, وہ یہ کہتے ہیں کہ گزشتہ روز سلمان اکرم راجہ نے پارٹی قیادت کو عمران خان سے ہونے والی گفتگو کا احوال بتایا. انہوں نے کہا کہ عمران خان نے یہ واضح کر دیا ہے کہ میں نے کابینہ میں مزمل اسلم اور بیرسٹر سیف کی شمولیت کا حکم نہیں دیا. بعض لوگ یہ کہہ رہے تھے نا کہ ان کے نام کے اوپر تو مہر لگ گئی ہے. میں نے بھی آپ تمام دوستوں سے, میرا یہ اوپینین تھا, اس حوالے سے خبر نہیں تھی. اوپینین میرا یہ تھا کہ مزمل اسلم صاحب نے بڑا اچھا کام کیا اور ان کو یہ موقع ملنا چاہیے. لیکن اب یہ خبر آ رہی ہے کہ مزمل اسلم اور بیرسٹر سیف کو کسی قسم کا حکم نہیں دیا کہ آپ نے ان کو شامل کرنا. بیرسٹر سیف کی کیا کارکردگی ہے؟ 2-3 ٹویٹس کر دی, عظمہ بخاری کے مقابلے میں وہ بولنا شروع کر دیتے ہیں. اس کے علاوہ ان کی کوئی کارکردگی نہیں ہے. اصل مقصد ان کا جماعت کے اندر یہ ہے کہ انہوں نے عمران خان کو پیغام پہنچانا ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا, اور عمران خان کے پیغام کو باہر لے کر آنا ہے. ایک وہ صرف قاصد کا کام کرتے ہیں, اس سے زیادہ ان کا کوئی پارٹی کے اندر رول نہیں ہے. سلمان اکرم راجہ صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ عمران خان نے یہ واضح کیا کہ سہیل افریدی صاحب کو فری ہینڈ ہے اور وہ جیسی چاہیں کابینہ بنائیں اور یہ ان کا اختیار ہے اور میں ان سے نہیں پوچھوں گا. دیکھیں یہی وہ بات تھی. اگر عمران خان, یہ جتنی بھی تھیوریز, آج انصار عباسی صاحب کی ایک پوری سٹوری تھی کہ ان کو تو عمران خان جانتے بھی نہیں تھے. یار اگر آپ جسے جانتے نہیں ہیں اور مراد سعید کے کہنے پر ایک شخص کو لگا دیا گیا, کیونکہ آپ نے تو تعلقات جوڑنے تھے نا کہ اس کا تعلق اس کے ساتھ ہے اور یہ اس کا بندہ ہے اور اس کا پاکستان سے تعلق نہیں ہے, تو آپ نے بڑا کھیل کھیلا. لیکن عمران خان نے جس طرح سے ٹیکنیکلی ناک آؤٹ کیا, یہ بھی اسی کا حصہ ہے کہ عمران خان نے فری ہینڈ دے دیا. اگر فری ہینڈ نہ ہوتا اور ifs and buts ہوتے اور عمران خان کی جس طرح سے اگر وہ انہیں نہیں جانتے تھے تو یقیناً وہ یہ کہتے کہ آپ کابینہ میں کسی اور کو شامل کریں, نام دے دیے جاتے. ایڈوائزری کمیشن, اب ایڈوائزری کونسل کے حوالے سے بھی یہ خبر آ گئی ہے کہ عمران خان نے کسی ایڈوائزری کونسل کا کوئی مشورہ نہیں دیا. مینا خان افریدی یہ کہتے ہیں کہ کچھ رات یہ بھی تھی کہ کے پی میں ایک ایڈوائزری کونسل بنائی جائے گی جو وزیر اعلیٰ کے مشورے دے گی, لیکن اس کی بھی تردید آ گئی. مینا خان افریدی نے کہا کہ عمران خان نے سہیل افریدی کو فری ہینڈ دیا, کوئی کونسل نہیں بنائی جائے گی, سب فیصلے سہیل افریدی خود کریں گے. اگر کچھ بنایا بھی گیا تو ان کی مرضی سے ہوگا. سہیل افریدی سب فیصلے آزادانہ طور پر کریں گے. میں آپ کو ویورز یہ بھی خبر دے دوں کہ سہیل افریدی صاحب کی جو میٹنگ, اور اس میں ایک تو جی اسد کیسر, عاطف خان, تیمور سلیم جھگڑا, شہرام خان ترکئی, علی اصغر خان, یہ لوگ تھے جنہوں نے ملاقات کی ہے. اور پارٹی کے حوالے سے ایک حکمت عملی تیار کر لی گئی ہے کہ کابینہ کب بنائی جائے گی اور اس کا جو نمبر ہے وہ کتنا بڑا ہوگا. ابتدائی طور پر یہی چیز سامنے آئی کہ ایک چھوٹی کابینہ رکھی جائے اور اسے مشروط کر دیا جائے, یعنی باقی لوگوں کو جو شامل کرنا ہے وہ عمران خان کی ملاقات سے, اور اگر ملاقات نہیں کروائی گئی الٹیمیٹلی تو پیغام عمران خان تک پہنچ ہی جائے گا اور پھر نام جو ہے وہ انشاءاللہ بہت جلدی فائنل ہو جائے گا. اور ویسے جتنی بھی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اس کی ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ سہیل افریدی کا آنا اور ایک بڑا ایگریسو سٹانس لے کر آئے, اور جس طرح سے وہ اس سے پہلے بھی اسمبلی کے فلور پر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو تنقید کا نشانہ بناتے رہے, تو اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے. اور پھر دوسری طرف عمران خان کا سہیل افریدی کے اوپر اعتماد کرنا اور علی من گنڈا پور کو گھر بھیجنا کیونکہ وہ مزاحمت نہیں کر رہے تھے اور 3 دفعہ انہوں نے دھوکہ دیا. تو یہ تمام چیزیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور حکومت آبزرو کر رہی ہے, اسی لیے یہ دور دراز کسی جیل میں عمران خان کو بھیجنے کا ایک پلان بنایا گیا اور پھر میٹنگز
नहीं करवाई जाएंगी सुहेल अफरीदी साहब की। आज एक चीज़ और भी बड़ी वाज़ेह हो जाएगी, जब अली अमीन गंडापुर की मुलाकातें मुसलसल होती रही, 3-3 घंटे तक होती रही, ये इस बात का सबूत था कि वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे थे। और सुहेल अफरीदी की जब मुलाकात नहीं होगी और जो नहीं करवाई गई, ये भी इस बात का सबूत है कि ये आवाम में से आया और आवाम का हकीकी नुमाइंदा सुहेल अफरीदी है, जिसे इमरान खान ने मुंतखब करके इस कुर्सी पर बैठाया। जो खबरें आपको 2-2.5 बरस से हम दे रहे हैं, वो एक एक करके दुरुस्त साबित हो रही हैं कि अली अमीन गंडापुर ने कभी भी इमरान खान का मुकदमा नहीं लड़ा, बल्कि वो हमेशा पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के लिए रास्ते निकालते रहे। डिलिंग टैक्टिक्स के तौर पर इमरान खान तक गलत इंफॉर्मेशन पहुंचाकर उनसे गलत फैसले करवाते रहे। ये भी इस बात की दलील है। अगर सुहेल अफरीदी साहब यानी बीइंग द हेड ऑफ द प्रोविंस आपके लिए इतना आसान है, तो फिर सुहेल अफरीदी के लिए भी दरवाजे खुलने चाहिए, लेकिन इनके लिए दरवाजे नहीं खुलेंगे। ये दरवाजे सिर्फ अली अमीन गंडापुर के लिए खोले गए। मैं भी आपको ये भी खबर दे दूं कि जो मनाजिर हमने केपी के अंदर देखे, पेशावर प्रेस क्लब के बाहर लोग इकट्ठे हुए, इसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में जो सानह मुरीद के हैं, इनके शोहदा से ज़ाहिर यकजहती के लिए रैली निकाली गई। एक तो मानसहरा जी, शांगला है, इसके अलावा नौशहरा और दीगर अजला में बड़ी तादाद में लोग निकले। ये भी एक बड़ा फैक्टर है जिसको पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट देख रही है कि यार अगर लोग निकलते हैं और उन्हें पता है कि जो लीडर मौजूद है ये हमें धोखा नहीं देगा, ये 26 नवंबर वाला काम नहीं करेगा, ये डी चौक से नहीं भागेगा और मरी की पहाड़ियों से होता हुआ असम्बली के फ्लोर पर नमूदार नहीं होगा, और अगर कॉल दी गई तो ये करके दिखाएगा। तो ये भी एक बड़ा मामला है। इसके ऊपर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस लाइन ऑफ एक्शन के एक काउंटर हिकमत अमली जो तैयार की गई कि इमरान खान को कहीं दूर भेजा जाए ताकि कम्युनिकेशन गैप आए और कन्फ्यूजन जो है वो पार्टी के अंदर फैलाई जा सके। मैं आपको ये भी खबर दे दूं कि जहां पर इस हुकूमत को इंटरनली बहुत सारे चैलेंजेस का सामना है, जिसमें सानिया मुरीद के कश्मीर का मामला, वहां भी ख़त लिखा गया और उन्होंने इनकार कर दिया कि हम जो मुहाजिरीन की जो सीट्स है इसको ख़त्म नहीं करेंगे। वहां भी दोबारा से तहरीक चलाने की बात हो रही है। फिर केपी के हालात आपके सामने हैं। अब इंटरनेशनली एक बड़ा मसला पाकिस्तान के लिए खड़ा होने वाला है जी, और वो है अब्राहम अकॉर्ड। डोनाल्ड ट्रंप साहब की जी एक वीडियो है जिसमें उन्होंने तौसी का एक अंदिया दे दिया कि अब्राहम अकॉर्ड के अंदर मजीद लोग भी ममालिक इसके अंदर शामिल होने जा रहे हैं। और उन्होंने कहा फॉक्स न्यूज़ के एक इंटरव्यू में कि उम्मीद है कि सऊदी अरब जल्द अब्राहम अकॉर्ड में शामिल होगा। सऊदी अरब शामिल हुआ तो सब शामिल होंगे, यानी सऊदीया शामिल हुआ तो फिर पाकिस्तान भी शामिल हो जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तो आप कहते थे ना कि गद्दारों का टोला है, और जेल में बैठा हुआ जो शख्स है वो इसराइल के खिलाफ बोलता क्यों नहीं है? सर यहाँ पर पूरी की पूरी हुकूमत जो है वो इसराइल के हक में बोलने जा रही है। वो तो खिलाफ नहीं बोला बकौल आपके, लेकिन आप हक में बोलेंगे और आप आज उनके साथ खड़े होंगे। ये हमें डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अपने इस ऐलान में बता रहा है। मैं आपको ये भी खबर दे दूँ, बॉर्डर जो अफगानिस्तान का वो जिस वक्त गर्म है और पाकिस्तान की तरफ से भरपूर कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, और डोनाल्ड ट्रंप ने इन कार्रवाइयों के हवाले से कहा कि मैं चाहूँ तो इस जंग को फौरी तौर पर ख़त्म करवा सकता हूँ, लेकिन हमें पाकिस्तान के अंदर जो कुछ हो रहा है उनकी हुकूमत जाने, हमें अमेरिका के अंदर जो हालात हैं, हमारे अपने मसाइल हैं, हमें उसकी तरफ भी तवज्जो देनी है। मैंने आपको ना 2 दिन पहले ये खबर दी थी जिसमें मेरा एक अपना तज्जिया भी था, मेरी अपनी असेसमेंट भी थी कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान ये जो मामला शुरू हुए हैं, अमेरिका फौरी तौर पर इसमें कोई रद्दअमल नहीं देगा, और वो देख लें आज वैसे ही हुआ। और ये एक रास्ता बनेगा बगराम एयरबेस तक जाने का। पाकिस्तान अगर ये मामलात और ये जंग मज़ीद दिन तक जारी रही और मज़ीद अटैक्स होते हैं, फिर क्या होगा? फिर एंट्री होगी डोनाल्ड ट्रंप साहब की और वो अफगानिस्तान को कहेंगे कि पीछे हट जाओ, और अफगानिस्तान से जवाब आएगा कि हमने पीछे नहीं हटना और हम लड़ेंगे, हम हमारी 20 साल की हिस्ट्री, यही बयानात आएंगे ना। और फिर उधर से जो इंडिया है उनको सपोर्ट करेगा और पाकिस्तान में प्रॉक्सीज अटैक होंगे। दोस्तों ये वो मौका होगा जब अफगानिस्तान में डोनाल्ड ट्रंप जो है वो एंट्री ले सकता है और वो बगराम एयरबेस लेने की बात करेगा। वो धमकियां ऐसे लगाता है ना डोनाल्ड ट्रंप, कहता है कि या तो मेरे साथ शामिल हो जाओ या फिर तैयार हो जाओ। जैसा हमास को भी उन्होंने धमकी दी कि अगर हमास ने अपने आप को डिसआर्म ना किया तो फिर हम फ़लस्तीन में घुस के, गज़ा में घुस के तुम्हें ख़त्म करेंगे। और वो धमकी डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं वो अफगानिस्तान को भी दे सकते हैं, और बगराम एयरबेस को कंट्रोल करने के लिए ये जंग जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान हो रही है, बॉर्डर जो अटैक्स हो रहे हैं, इसको इस्तेमाल किया जाएगा बगराम एयरबेस को कैप्चर करने के हवाले से।
आपको व्यूअर्स मैं ये भी खबर दे दूं कि सीज फायर में तोसी हो गई है और पाकिस्तान अफगानिस्तान जंगबंदी में 24 घंटे की तोसी हुई और कल शाम 6 बजे तक सीज फायर रहेगा। लेकिन ये भी इतलात सामने आई कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में कार्रवाइयाँ की हैं। इसके अलावा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कतर में आज मुज़ाकरात भी होने थे, लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान में हमले भी जारी हैं। आज ही शुमाली वज़ीरिस्तान मीर अली में खारिज का खुदकुश हमला नाकाम किया गया जी। कार्रवाई में 6 दहशतगर्द हलाक हुए और खारजी ने बारूद से भरी गाड़ी फोर्सेस के कैंप की दीवार से टकराई। कैंप की दीवार को नुकसान पहुंचा और बाद में 5 मजीद खारजियों ने अंदर दाखिले की कोशिश की, जिसे नाकाम बनाया गया। इसके अलावा लकी मरवत के इलाके सुल्तान खेल में सिक्योरिटी फोर्सेस ने कामयाब कार्रवाई की है, जिसके दौरान 8 खारिज हलाक कर दिए गए। और कतर के मुज़ाकरात के हवाले से खबर ये भी आ रही है कि अफ़गान तालिबान से मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान से कुछ अहम शख्सियात दोहा के लिए रवाना हो गई हैं। इनमें पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र और DGISI आसिम मलिक भी इसके अंदर शामिल हैं। और ये भी खबर है अफ़गानिस्तान में कार्रवाइयों के हवाले से एक सीनियर सिक्योरिटी एहलकार ने इसकी तस्दीक की है कि पाकिस्तान ने तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप के खिलाफ फ़िज़ाई कार्रवाइयाँ की हैं, जो जनूबी वज़ीरिस्तान और शुमाली वज़ीरिस्तान से बिल्कुल साथ उसके है। दहशतगर्द तंजीम हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप के खिलाफ फ़िज़ाई हमले किए गए। गुज़श्ता 48 घंटों के दौरान खारिज ने अफगानिस्तान से पाकिस्तान के अंदर मुतअद्दिद दहशतगर्द हमले किए, जिन्हें सिक्योरिटी फोर्सेस ने मौसर अंदाज में नाकाम बनाया। जवाबी कार्रवाई में 100 से ज़ायद खारिज जो हैं उन्हें मार दिया गया और गुल बहादुर ग्रुप के खारिज ने शुमाली वज़ीरिस्तान में एक गाड़ी के ज़रिए खुदकुश हमला भी किया। तो काफ़ी सारी जी कार्रवाइयाँ हुई हैं जिसमें पाकिस्तान ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन कर रहा है। और फिर दोस्तों एंट्री होगी डोनाल्ड ट्रंप की और वो कहेंगे कि देखें मैंने सालिसी करवाई, मैंने एक और जंग जो है वो रुकवा दी। पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जंग हो रही थी, वो अफगानिस्तान जहाँ पर हम 20 साल लड़ते रहे और अफगानिस्तान पाकिस्तान के ऊपर हमला करता है तो पाकिस्तान अगर चाहता तो उसको निस्तो नाबूद कर सकता था हमारी मदद से, लेकिन मैंने एक बड़ी जंग को होने से रोक दिया और हम अफगानिस्तान में अब जा रहे हैं। तो आप देख लीजिएगा कुछ दिनों में आपको ये भी खबरें जो है वो देखने को मिलेंगी। व्यूअर्स एक और बड़ी डेवलपमेंट हुई है, ये खबर मुझे प्रोग्राम के शुरू में आपके साथ डिस्कस करनी थी, लेकिन ये डेवलपमेंट ऐसी है कि पाकिस्तान में जिस तरह से हर इदारे में निज़ाम के बनाने वाले कंट्रोल कर रहे हैं ना इदारे के सरबराहों को, अब पता ही चल रहा है जी कि 27वीं तरमीम की तैयारी हो रही है। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और भवन ग्रुप जो है वो जीत गया जी, और उन्होंने आते ही ऐलान कर दिया कि हमने लास्ट इलेक्शन में भी 26वीं तरमीम का एजेंडा रखा था, ये हमारी कैंपेन में शामिल था। वकला हमारे साथ खड़े हुए, अभी भी वकला हमारे साथ खड़े और हम 27वीं तरमीम जो है वो करने जा रहे हैं। और 27वीं तरमीम का मतलब क्या है कि मुल्क के अंदर 2 सुप्रीम कोर्ट होंगी, एक आईनी अदालत के नाम से, एक अलग से अदालत बना दी जाएगी जिसमें जजेस की कम से कम उम्र 70 साल होनी चाहिए। तो ये इनका जी प्लान है और ये काजी साहब को भी लेकर आएंगे, अमीनुद्दीन साहब को भी सरबराह बना सकते हैं, वो रिटायर नहीं होंगे। तो ये जिनका प्लान है, क्योंकि उन्होंने नवंबर में रिटायर हो रहे हैं तो उनको रोकने के लिए 27वीं तरमीम जो है वो करने जा रहे हैं। बस ये हमारी आज की वीडियो थी। अपने कमेंट जरूर भेजिएगा, पाकिस्तान के लिए दुआ करें, अपना ख्याल रखिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।